अस्सलाम वालेकुम। लेट नाइट वीडियो के साथ मुनसिफ अवान एडवोकेट लाहौर से आपको सलाम करता है। और लेट नाइट वीडियो जो होती है वो मोस्टली मैं वैसे तो सबके लिए होती है, लेकिन ख़ुसूसी तौर पे ओवरसीज़ बहनों और भाइयों के लिए होती है, बच्चों के लिए होती है, बड़ों के लिए होती है, दोस्तों के लिए होती है, जो मुझे बड़े तफसील से सुनते हैं। और फिर सबसे पहले मैसेज कई दफ़ा मुझे फ़ौरन से आता है, यकीन करें, बाहर के मुल्कों से मुझे सबसे पहले मैसेज आ रहा होता है कि सर आपकी ये वीडियो देखा है, इसमें ये है वो है। तो मुझे बड़ी खुशी होती है कि जो बाहर के ओवरसीज़ के दोस्त हैं ना, वो पाकिस्तान के साथ कितनी गहरी वाबस्तगी रखते हैं, वो जबकि हम इधर इतनी ज़्यादा नहीं रखते। तो आज मैंने कहा आपसे गपशप लगाते हैं। आज वैसे भी सैटरडे है, और सैटरडे की जो नाइट होती है ना, वो मैं सारी रात जागता हूँ। सुना है तेरी महफिल में रात जगा है, वो रात जगा होता है, सारी रात जागता हूँ। और मुझे बाहर, क्योंकि कई दफ़ा यहाँ होता है कि यहाँ अगर रात है तो वहाँ दिन होता है, या टाइम का 7-8 घंटे का फ़र्क है। जैसे कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, यूएसए, इन सारे मुल्कों में, साउथ अफ्रीका और ये साउथ कोरिया और इस तरह के जो मुल्क हैं ना, वहाँ पे ये बड़ा फ़र्क है। तो वहाँ पे इसलिए फिर मैं जो है ना वो लेट नाइट वीडियो स्पेशल ओवरसीज़ वालों के लिए बनाता हूँ, ताकि मैं उनके साथ गपशप लगाऊँ, वो मेरे साथ गप लगाएं। वो कोई मुझे रात को फ़ोन करना चाहें फ़ोन कर सकते हैं, मैसेज करना चाहें मैसेज करते हैं सारी रात। इसलिए कह रहा हूँ, सुना है तेरी महफिल में रात जगा है। तो उनको बहुत बहुत सलाम। दोस्तों, मैं ये सोच रहा था कि मैं ना, जितने मेरे दोस्त हैं, काफ़ी मेरे दोस्त बन गए हैं पूरी दुनिया में, तो मैं उनका नाम लूँगा और उनको मुखातिब करके बातें करूँगा। लेकिन जब मैं ऐसे लिस्ट बनाने लगा तो मैंने पहली लिस्ट मैंने कहा चले मैं देखता हूँ, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, ये वो सारे मुल्क, मैंने दुबई, सऊदी अरब, यूएई, स्पेन, इटली, ये सारे मैंने कहा देखता हूँ। तो थोड़े थोड़े नाम होंगे तो मैं उनका नाम लूँगा। वो मैंने यूएसए से शुरू किया, अमेरिका से। तो आप यकीन करें, 50 से ज़्यादा नाम सिर्फ अमेरिका के निकले हैं, सिर्फ अमेरिका के निकले हैं। तो मैंने कहा मैं सबका नाम फिर मैं कैसे ले सकता हूँ। तो वो मैं लिख रहा था, तो मैंने जो लिखे हैं वो आपके सामने सुना देता हूँ कि हमें जो फीडबैक मिलती है, जो हमारा ये कानूनी टीवी का और जस्टिस पार्टी पीजेपी न्यूज़ का चैनल जो है, जो लोग सुनते हैं, उनमें नदीम ज़िया, ये यूएसए के हैं सारे, नदीम ज़िया टेक्सास, खुर्शीद मलिक फ़्लोरिडा, मोहसिन मलिक मैरीलैंड, डॉक्टर यास्मीन कैलिफोर्निया, दाऊद अवान न्यूयॉर्क, मुर्तज़ा फ़्लोरिडा, मुइन ख़ान कनेटिकट, यहाँ मैं गए हुए भी हूँ, नौशेर सियाल इंडियाना, अब्दुल जब्बार मैक्सिको, कर्नल फ़िज़ाउल हसन टेक्सास, अरूज ओहायो, कामरान शिकागो, जावेद यूएसए, मोहम्मद अनवर बोस्टन, शेर अफगन कनेटिकट, जवान अवान टेक्सास, सैयद आलम शिकागो, फरहान फ़्लोरिडा। तो इस तरह के ये सारे काफ़ी नाम थे। फिर मैंने ये थोड़े से लिखे हैं, तो मैंने कहा यार ये तो 50 से भी ज़्यादा, बल्कि मैंने नीचे देखा वो इतने ज़्यादा हो जाते हैं। फिर यूएसए, यूके के इससे भी ज़्यादा हैं, फिर स्पेन, इटली के बहुत ज़्यादा हैं, यूरोप के तो बहुत ज़्यादा हैं, फिर दुबई, सऊदी अरब के तो उससे भी ज़्यादा हैं। यानी कि ये सैकड़ों में चले जाते हैं, सैकड़ों में। तो मैं सबका फिर नाम नहीं ले सकता। वैसे तो मेरा दिल था कि मैं सबका नाम लूँ लेकिन इसलिए नाम तो हम नहीं ले सकते, तो लेकिन बातें कर सकते हैं। और मैं ये सोच रहा था आपको बताऊं कि ये मैंने ना कानूनी टीवी चैनल के आपको पहले भी दिखाए थे, ये कप मैंने तैयार किए हैं, चाय वाले, काफ़ी वाले, ये इन दोनों तरफ से लिखा हुआ है। ये मैं आप सबको ना गिफ्ट भेजना चाहता हूँ, एक एक गिफ्ट मैं सबको भेजना चाहता हूँ, जो भी मेरे चैनल के फॉलोअर हैं, देखने वाले हैं। लेकिन सोच रहा हूँ कि बाहर मैं ये कैसे भेजूँ, अमेरिका, बरतानिया, स्पेन, इटली, ये मैं कैसे भेजूँ, मुझे इसका वो नहीं, ये भी भेजना चाह रहा हूँ।
اور یہ پاکستان جسٹس پارٹی کے یہ بھی میں نے کافی سارے بنوائے ہیں. تو یہ ویسے جو پاکستان آئے گا اس کے لیے تو میں رکھ دوں گا. یہ بہت پیارے مگ ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ میں آپ لوگوں کو گفٹ دینا چاہتا ہوں, لیکن میں کیسے دوں مجھے سمجھ نہیں آتی کہ میں ادھر سے یہ ان کو کیسے جو ہے نا پارسل کروں, کیا کروں. یا یہ میں نے بہرحال آپ سب فارنرز کے لیے نا رکھے ہوئے ہیں. یہ میں نے گفٹ دینے ہیں, بالکل گفٹ, جو پیار محبت کا تحفہ ہوتا ہے نا, وہ آپ کے لیے یہ میں نے بنایا ہے. تو ایک تو یہ مجھے بتائیں کہ یہ میں کیسے آپ کو بھیجوں. اپنا بک کروا لیں میسج کر کے. جو اوورسیز والے ہیں, جو ادھر کے ہیں, ان کے لیے بھی خوشخبریاں ہیں, وہ بعد میں کسی اور ویڈیو میں بتاؤں گا. تو آپ دوست جو ہے نا بہت پاکستان سے محبت کرتے ہیں, حالانکہ آپ وہاں پہ خوشحال ہیں, اپنے اپنے ملکوں میں آپ خوشحال ہیں, لیکن آپ کا کنسرن, آپ کی باڈی تو امریکہ, برطانیہ, اسپین میں بیٹھی ہے, لیکن آپ کا روح جو ہے وہ پاکستان میں, لاہور میں, گجرانوالہ, سندھ, سکھر, بلوچستان ادھر موجود ہے. یہ مجھے پتہ ہے, مجھے اندازہ ہو جاتا ہے آپ کی میسج سے, آپ کی گفتگو سے, آپ کے آڈیو ویڈیو پیغام سے. تو میں فیل کرتا ہوں, اور آپ کہتے ہیں کہ یار کاش پاکستان کے کو ہم کیسے بہتر کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. تو آپ لوگ واقعی پاکستان کا سرمایہ ہیں. آپ لوگ یقین کریں, آپ جو باہر بیٹھے ہیں نا وہ پاکستان کا سرمایہ ہے. اتنے زیادہ آپ اپنے گھروں کو پیسے بھیجتے ہیں جس سے ہمیں وہ زر مبادلہ ملتا ہے, اور پاکستان تھوڑا بہت جو چل رہا ہے نا, وہ مین اس کا سورس آف انکم یا سورس آف انسپائریشن وہ آپ ہیں, آپ لوگ جو باہر بیٹھے ہیں, ٹھیک ہے. یہ نہیں کہ جو پاکستان میں ہیں وہ نہیں, باہر والے. میں یہ صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کی محبت, یہاں کے بھی لوگ محبت کرتے ہیں, لیکن میں اکثر ویڈیو بناتا ہوں, مجھے سب سے پہلے باہر سے کال آ رہی ہوتی ہے کہ ملک صاحب یہ بھی کریں, وکیل صاحب یہ بھی کریں. تو کوئی بابا جی کہہ رہا ہوتا ہے, کوئی چاچا جی کہہ رہا ہوتا ہے, کوئی ماما جی کہہ رہا ہوتا ہے, مختلف القاب بھی مل رہے ہوتے ہیں کہ جی اس کے اوپر ویڈیو بنائیں, یہ کیا ہوا ہے, دیر ہو گئی ہے, ذرا جلدی کریں. تو مجھے بڑا اچھا لگ رہا ہے آج آپ سے میں خالی باتیں کر رہا ہوں, اور مجھے بڑا پیار آپ پہ آتا ہے. جیسے آپ جتنا آپ مجھ سے پیار کرتے ہیں اتنا میں آپ سے کرتا ہوں. اور آپ چینل بھی میرا بہت آپ نے سبسکرائب کیا ہے, وہ پی جے پی نیوز والا چینل بھی آپ لوگوں کی معرفت بہت سبسکرائب ہوا ہے. اور یہ دنوں میں 4 دنوں میں وہ مونیٹائز اور اپروول اس کی ہوئی ہے. یہ ریکارڈ ہے, کسی بھی چینل کے لیے یہ ریکارڈ ہے. 1000 سبسکرائبر چاہیے ہوتا ہے, آپ نے اس کے 7000 کر دیے 4 دنوں میں. تو یہ بڑی مہربانی ہے آپ دوستوں کی, آپ اتنا پیار کرتے ہیں. تو میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ میں بھی آپ سے بہت زیادہ پیار کرتا ہوں, اور ہفتے کی جو رات ہے نا وہ آپ کے لیے وقف ہے. چاہے آپ کال کریں, چاہے آپ میسج کریں, چاہے آپ ٹیلی فون کریں, چاہے آپ ویڈیو کال کریں, چاہے آپ آڈیو کال کریں, میں آپ کی انشاءاللہ انتظار میں رہتا ہوں. تو آپ سے آج میرا صرف پیار محبت والا سلام ہے, دل سے آپ سے محبت کرتا ہوں اور آپ مجھ سے کرتے ہیں. تو تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دس ویڈیو اینڈ سینڈنگ می sweet میسیج. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ.